पेश है गुड मॉर्निंग J&K। आलिम का जो इल्म है उस्ताद की अता है, हाथों में जो कलम है उस्ताद की अता है, जो फिक्र ताज़ा दम है उस्ताद की अता है, जो कुछ किया रकम है उस्ताद की अता है याद मुझको उनका एक एक कलाम कहना, है याद मुझको उनका एक एक कलाम कहना, उस्ताद मोहतरम को मेरा सलाम कहना। अस्सलामु अलैकुम, सुबह बखैर, आदाब। तो सारे दोस्तन हुंद वस वन इस्तकबाल तुहंदिस मन पसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K अंदर। प्रोग्राम किस आगाज़स मज युस जन मे शेर तुहंदिस खदमतस मज अर्ज कोर, अथ मज ओस सानन वस्तादन हुंद जिक्र। तो आज कौमी सतहस पे वस्तादन हुंद दोह मनावान, तिमन सारे वस्तादन यम जन अस वनकनस और वुछान छ। तिम वस्ताद यम अस आज वनकनस तोह ब्रोट कन कलाम छ ना करान, तो यह सिर्फ अमिक वजह सिर्फ सन वस्ताद, तिकाज कि नाज़रीन मोहतरम बाज़ तोह मा बासान कि सान ख्यालातन मन शफाफियत, रसखंड अगर बासान सान कलामन मन शफाफियत, अत मन सोन कहीं अत मन सान वस्ताद मोहतरमन हुंद अत, यमो जन अत रट रट हेचन कदमस कदमस पे तम पत पत ब्रोह पकनावान, ताकि गो न कुन जाए पथ रोजन क्या वनान ना कि अगर न पान वस्ताद बादशाह ना आसान, मगर तुम बादशाह वुचान ना अत पत किन वस्ताद सुन अत आसान। तो तह सारे बिलखुसूस गो कर पन्न जन मे स्कूलस मज वस्ताद रूद, कॉलेजस मज वस्ताद रूद, यूनिवर्सिटी लेवल पे वस्ताद रूद, तह सारे अजुक दह सठे मुबारक। तो बे तिमन यम वनकनस गरन अंदर वस्ताद वुचान तिम यम जन रिटायर गई, वैसे वस्ताद जन रिटायर ग, मगर तो पे तिम यम जन फॉर्मली अमे ड्यूटी निश सबक तोश गई, तह सारे अजुक दह मुबारक। तो तिम यम वनकनस बचन सत बराबर स्कूलस मज तैयारी करान यह दह सेलिब्रेट करने खतर, तह सारे यह दह मुबारक। पको ब्रो अजकिस प्रोग्रामस मज शर्फ मेज़बानी हासिल, बह रोज तुज मेज़बान राखून। तो प्रोग्रामस मज शरीक मेज़बान अशफाक हाफिजी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। मैं ये ख्याल करती हूँ कि इस वक्त जिस तरह से मैंने अपने असातिज़ा कराम को आज के दिन की मुबारकबादी दी, मेरे ख्याल से आप भी इसी तरह का खाका जहन में रखे हुए हैं बहुत। और मैं सिर्फ ये चीज़ नहीं मानता कि जिन्होंने हमें फॉर्मली पढ़ाया हो यमो जन इस अथॉरिटी पत किताबन पे ABCD पढ़ने, बल्कि तिम सारी शख्स यम तन जिंदगी इन मामलातन मज कह हेचन गसान तिम सन उस्ताद आसान। और तय फरमो बजा यम वुचन वाल उस्ताद या यम तन स्कूलन मज उस्ताद या यम तन बाकी उस्ताद बाकी स्कूलन मज कॉलेजन मज बाकी इंस्टीट्यूशन मज, तिमन कोरु तय अजुक दो मुबारक। सत तिमन वस्तादन कि यम मे गोड़े जिक्र कोर कि यम जन जिंदगी हंद आम तजुर्ब हेचनावान, चाहे सैनिस टीमस मज तिम, चाहे तिम घरेलू माहौलस मज मिलान, चाहे तिम खास दोस्त आसान, या तिम सान फैमिली मज तिम सन जिट आसान, यम सारी वस्ताद आसान। यह कोशिश हमेशा आसान जुस तन सोन यह शख्स अमिस मज अगर कह मामूली खमिश कह सह चीज जन बदलावन जरूरत आसान, यम पत कोशिश करान अस नसीहत करान तो अत रटित हेचनावान। खैर मान तरफ तह सारे वुचन वालन अजुक दह सठा मुबारक। युस जन यह वस्तादन हंद दह कौमी सतहस पे सैनिस मुल्कस मज मनावन, यह बुनियादी बर्थ एनिवर्सरी यानी जायद दो डॉक्टर राधाकृष्णन जी यम जन वाइस प्रेसिडेंट रोदम सैनिस मुल्कस मज। तो तिमवे दित सजेशन तो तिमवे दो
कि यम जन बच्चे छ यम त मनावन अख दो पन्न उस्तादन हिंद खतर ताकि उस्तादन युस जन अहमियत छ आसान उस्तादन हुन जन युस जन कंट्रीब्यूशन छ आसान सान सोसाइटी कुन यत लगे लुकन आम लुकन यत तर सान बच्चन फिक्र यम जन सारी सन वस्ताद छ वुछान तेंदस खदमत मज कर बह कह यम जन बान कशिर शार तेंदस खदमत मज वन बह कलम दुथम मे ओंगजन मज कलम दुथम मे ओंगजन मज मे वुनथम मान हरफन चे वसित बोन माज हिंज कछ मज वसित बोन माज हिंज कछ मज मे रूदुक साय वस्तादो बह रोथस ताप क्रायन मज बह रोथस ताप क्रायन मज बह रोथस ताप क्रायन मज वछस तल जन बोन शहजारस क्या बात बह रोथस ताप क्रायन मज वछस तल बोन शहजारस हाँ चुनिस चाट हालस मज चुनिस चाट हालस मज शुहुल शहजार वस्ताद। बहुत खूब। ये खैर वैसी बातें हैं और इंसान बयान नहीं कर सकता कि उस्ताद की अहमियत क्या है। आप देखिए इन अशार में कुछ ऐसे अल्फाज कुछ ऐसी इमोशन सामने रखी गई है कि इससे ये पता चलता है कि जब आप किसी धूप में हो कड़ाके की धूप में हो तो एक साये की मानंद एक उस्ताद होता है और साये की मानंद आप इस तरह से अंदाजा लगा सकते हैं कि जब आप किसी धूप में होते हैं गर्मी आपको महसूस होती है फिर आप एक साये में आ जाते हैं आपको सुकून मिल जाता है आप ठंडक महसूस करते हैं आप महसूस करते हैं कि इस साये की अहमियत क्या है इतनी धूप में जो आसपास मेरे। इसी तरह से जब आप आसपास के माहौल में अपने हालात में अपनी ज़िंदगी में कुछ मुश्किलात में कुछ सीखने की लगन में होते हैं जोश में होते हैं ढूंढने में होते हैं तो तब जाके ये उस्ताद ही वहाँ पे ये काम करता है उसी साये की तरह जिस साये जो धूप में आपको एक सुकून फराहम करता है। आपकी इन बातों के साथ मेरे ख्याल से 2 जुमले में भी ऐड करती हूँ। प्लीज मेहरबानी। खूबसूरत सा कॉल है और इसको अक्सर मंसूब किया जाता है हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ और वो खूबसूरत कॉल है कि अगर कोई शख्स मुझे जिंदगी में एक ही लफ्ज़ का मतलब समझाए मैं उसका गुलाम उम्र भर रहूंगा। सही बात। एक और इसी तरह का खूबसूरत सा कॉल है कि आप में से बेहतरीन वो है जो दरस दे तालीम दे लेकिन साथ साथ उस तालीम पे वो सबसे पहले खुद उसको अमलाए वो बहुत ज़रूरी है जो कि हम सब दरस देते हैं लेकिन कोई ऐसा होता है जो उस पर अमल करता है और एक टीचर की डेफिनेशन यही है वो दरस तो देता है लेकिन सबसे पहले वो बेहतरीन कैसे बनता है उस पर खुद अमल करता है। यही सही एक उस्ताद की पहचान भी होती है ना। और देखें आज के दिन के हवाले से आप देखें बच्चे बड़े खुश होते हैं और खुश इसी वजह से होते हैं क्योंकि हर दिन तो उस्तादों के साथ वो रहते हैं उस्ताद डांट कपट करते हैं एडवाइसेस देते हैं उनके माहौल में रहते हैं उनसे सीखते हैं पर वहाँ जब ये माहौल पूरे साल चलता है तो एक दिन ऐसा आता है कि वापस हम वो सेलिब्रेट करते हैं। तो आपको पता है जब हम छोटे थे स्कूल में थे और उसके बाद हमें बताया जाता था हमें खुद इस बात का अंदाजा होता था कि कल ऐसा खास दिन है तो फिर हम लोग छोटे छोटे कार्ड्स बनाते थे याद है। हाँ सही बात है और अपने उस्तादों को देते थे और आज नए तरीके हैं नए दौर से मैसेजेस आते हैं और मैंने भी अपने आगाजी दिनों में कॉलेज के दिनों में अपने कुछ दोस्तों के बच्चे ये दोस्ती समझता हूँ मैं उनको बच्चों को पढ़ाया था तो आज सुबह ही नमाज के बाद ही मुझे मैसेज आ गए हैप्पी टीचर्स डे और ये बहुत खूबसूरत सा ये पल होता है। हाँ ये सब उस्तादों के लिए खूबसूरत सा दिन होता है। खैर नाज़रीन मोहतरम ये बातें जारी रहेंगी उस्तादों के हवाले से बहुत बातें होंगी प्रोग्राम में लेकिन सबसे पहले यहाँ पर एक वक्फे के लिए रुकते हैं उसके बाद आपको बताते हैं कि आज के प्रोग्राम में क्या रहेगा। अब देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जैंड की। कश्मीर एक नाम एक एहसास जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में मेहमान नवाजी के जायके में मौसीकी की कशिश में और हर घर की हर दीवार में जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट दिल से बना। नाज़रीन मोहतरमा बे एक फिर खुशावे तो चूशान प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JN के सबसे पहले आप तक पहुंचाते हैं मौसम और शहरों के हवाले से हालचाल। मौसम के हवाले से बता दूं कि श्रीनगर में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्ज हरारत 31 डिग्री सेल्सियस कम से कम 17 डिग्री सेल्सियस। जम्मू में आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्ज हरारत 34 डिग्री सेल्सियस कम से कम 22 डिग्री सेल्सियस रहने के इम्कान है और श्रीनगर और जम्मू में आज दोनों जगह पर मतलब अबर आलूद रहने के इम्कान भी है। ट्रैफिक के हवाले से आपको बताता चलूँ श्रीनगर जम्मू कौमी शहरों पर छोटी और बड़ी गाड़ियों को दोनों तरफ से चलने की इजाज़त मिली है। मुगल रोड पर भी छोटी और बड़ी गाड़ियों को दोनों
दोनों तरफ से चलने की इजाज़त मिली है और श्रीनगर सोनमर्ग गुमरी रोड पर रेगुलेटेड मैनर में मिनीमर्ग से श्रीनगर और सोनमर्ग से करगिल की ओर गाड़ियों को रवाना किया जाएगा। मज़ीद तफसीलात के लिए आप ट्रैफिक कंट्रोल रूम के नंबरात आपके टेलीविजन स्क्रीन पर दिए गए हैं, इनसे राब्ता कायम करें और ताज़ा तरीन इत्तलात मौसूल करें। आप जानते हैं प्रोग्राम के आगाज़ में कहनत के खास डवेल आसान और इकरा बताइएगा आज क्या कुछ खास है, या फिर मैं ही बता दूं नाजरीन को कि यूजन आगाज़ में डवेल से पहले उसको सुनते हैं, देखते हैं, है ना, और उसके बाद प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे&के। यार दो तार फत ज़ाला कोतवन बिसी यार स्वन तले लती यार स्वन कार दे तो न सुई चुंदर बदन बिसी यार स्वन तले लती यार स्वन यार दो तार फत ज़ाला कोतवन बिसी यार स्वन तले लती यार स्वन दरोज में है शेर मलबा काशगन निकाले क्या पाजात दरोज में है शेर मलबा काशगन निकाले क्या पाजात लल कोड़ गिरा बत्तीस शानन बिसिए यार वन वन तले लती यार दल कोड़ गिरा बत्तीस शानन बिसिए यार तले लती यार यार दो नाल खुद ज़ाला कोतवन बिसिए यार तले लती यार दूरी चुंबालिया ये मैदी लाया पूर छसवत रावा दूरी चुंबालिया ये मैदी लाया पूर छसवत रावा सूर्य पर चोलम यार मन विचो अल्तन बिसिए यार स्वन वन वन तले लती यार सूर्य पर चोलम यार मन विचो अल्तन बिसिए यार स्वन तले लती यार यार दो तार खुद ज़ाला कोतवन बिसिए यार स्वन तले लती यार स्वन यत्शाई करार कुरसन बियन तत्शाई नूर ताबा यत्शाई करार कुरसन बियन तत्शाई नूर ताबा तिमिशाई तस्वीर बस्या वाका क्यन बिसिए यार स्वन वन वन तले लती यार जाय तस्वीर बस्या वाका क्यन बिसिए
जी नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे&के और इस नगमे को आप सुन रहे थे, कश्मीरी नगमे को। शब्बीर अहमद और इमरान साहब की खूबसूरत आवाज़ में ये नगमा था। प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे उससे पहले आपको बता दूं कि हम यूट्यूब पर दस्तयाब हैं। आप आज अपने टीचर्स के लिए कोई मैसेज छोड़ना चाहते हैं, कोई बात कहना चाहते हैं तो यूट्यूब कमेंट सेक्शन खुला है, लिख लीजिए आज टीचर्स के हवाले से जो भी आपका मन करे। आज के प्रोग्राम में कौन हमारे साथ हैं, उनके साथ ज़रूर बात करेंगे, मुलाकात आपकी कराएंगे, उनसे बात भी करेंगे और बहुत खूबसूरत मेहमान हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है। लेकिन उससे पहले एक और वक्फे के लिए यहाँ पर रुकते हैं, उसके बाद उनसे सिलसिले कलाम करते हैं। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे&के। कश्मीर एक नाम, एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट दिल से बना। बेक फिर तुज खुशावे तू वुचान पन मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे&के। जन प्रोग्राम किस आगाज मज अर्ज कोर कि आज कौमी सतह पे वस्तादन हूं दोह मनावन तो जानान वनकस स्कूलन अंदर ये चिक चाव सान तुह तैयारी ऐसो करान, बदस्तूर सो तैयारी जारी आसे तमे आई चिक चाव सान आज तैयार ये दोह ये प्रोग्रामस मज ये स्टूडियोस मज सेलिब्रेट करने खातिर क्या यम जन योर आज मेहमान साल अनमत वस्ताद करीब पत्मो 14 वरियो पे अत फील्डस सत वाबस्त एजुकेशन सेक्टरस सर्व करान। तो तुम सोचतो 14 वरी ब्रो यमो जन युस तलब इलम पर्नोमुत आसे सह कोता बोड़ आसे आज तो यम सात सह आज पन्निस वस्तादस वुचित तम सज क्या फीलिंग आसे अस हेको न सह पान बयान करित तिकैज आज यम सात वुचान पन वस्ताद यम अन आज तिमन कुन वथान न थो तम आए तिकैज कि वो ताज़ीम का मामला होता है नाज़रीन मोहतरम, और आप उसको बरकरार रखते हैं। ये आंखें उनके सामने, आप उनके साथ आई कंटैक्ट नहीं कर पाते। तो यही हमारे जो उस्ताद हैं जिन्होंने हमें कुछ सिखाया है और उनकी बदौलत हम यहाँ पर इस एक मखसूस फील्ड में यहाँ आपके सामने हाजिर हैं, आपके सामने हम ये प्रोग्राम पहुँचाते हैं। हमारे साथ जो आज के मेहमान हैं उस्ताद हैं मनजीत सिंह गिल साहब, जो इस वक्त गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल हुमामा बड़गाम में अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं जी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया और बहुत इस्तकबाल आपका इस प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया। और सबसे पहले आपको हमारी तरफ से, मेरी टीम की तरफ से, अशफाक की तरफ से ये दिन बहुत बहुत मुबारक। रब सलामत रखे आप दोनों को, इज्जत दे आपको। मेरी दिल की अमी गहराइयों से, रग और नस से आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं इस काबिल नहीं था, मैं अपने आप को नाचीज समझता हूं कि आप पर्सनालिटीज के सामने मुझे बैठने का ये मौका मिला, मेरी ये खुशकिस्मती है। तो मैं आपको, आपकी पूरी टीम को आज के दिन पर, अजीमुल शान दिन पर, टीचर्स डे पे, उस अतिथि साहिबान के इस अजीमुल शान दिन पे, मौके पे दिल की इमी गहराइयों से आपको मुबारक, आपको मुबारक, पूरी टीम को मुबारक। और मेरे उन तमाम उस अतिथि साहिबान को, मेरे उन टीचर्स को एक बार नहीं, लाख बार नहीं, हजारों लाखों बार मुबारक दिल की में गहराइयों से, जिन्होंने ये मौका मुझे बख्शा। आज जो कुछ भी मैं हूँ आप हैं, आपको भी ये फील इस वक्त हो रहा होगा। बेशक आपका दिल जो है इस वक्त उस पुराने दौर में चला गया होगा, तड़प रहा होगा उन टीचर्स को जिन्होंने आपको पढ़ाया है, मुझे पढ़ाया है। मेरी दिल की में गहराइयों से लाख लाख और करोड़ा मुबारकबाद मेरे उन टीचर्स को जिन्होंने प्राइमरी सतह से लेके इस वक्त तक जहां मैं खड़ा हूं एज टीचर, मैं उनको मुबारकबाद देता हूं और दुआ करता हूं कि खुदावंद करीम, रब, परमात्मा, ईश्वर, वाहिगुरु उनको सेहतियाबी बख्शे और हमेशा उनका जो साया है हम पर बना रहे, ये इस उम्मीद के साथ एक बार फिर मैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। बहुत शुक्रिया, बहुत खूबसूरत, बहुत खूब। अच्छा मनजीत सिंह साहब, आज के इस मखसूस दिन पर हमने आपको यहाँ पर दावत दी है। इस दिन के ताल्लुक से ज़रूर जानेंगे, इसके पस मंज़र में ज़रूर जाएंगे, मगर सबसे पहले आगाज़ आपकी ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से कुछ बुनियादी बातें जानकर कि आप कहाँ पैदा हुए और फिर तालीम और तरबियत का मामला, वो क्लासरूम, वो टीचर्स, वो ज़रा सब याद करें। और क्योंकि आज आप उस्ताद हैं और इससे पहले बच्चे थे, वो वाले दौर के बारे में जानेंगे, आज वहीं जाएंगे उन्हीं यादों में। उर्दू के एक मशहूर मारूफ शायर
फैज़ अहमद फैज़ साहब का एक मशहूर मारूफ शेर है उर्दू में। प्लीज। आप फरमाते हैं ख्वाहिश से नहीं गिरते फल जोली में, ख्वाहिश से नहीं गिरते फल जोली में, वक्त की शाख को मेरे दोस्त हिलाना होगा। क्या बात है। कुछ नहीं होगा अंधेरों को बुरा कहने से, कुछ नहीं होगा अंधेरों को बुरा कहने से, अपने हिस्से का दिया खुद ही जलाना होगा। वाह। मैं ये कहूँगा, मैं नाचीज़ जो आपने अभी फरमाया, डिस्ट्रिक्ट बडगाम का तहसील है, तहसील बिरवा जी, और उस बिरवा में एक छोटा सा गांव है, खूबसूरत गांव है जी, क्योंकि गांव जो होता है ये पैदाइश होती है हर किसी इंसान की, तो खूबसूरत तो वो हर कोई कहता ही है और लगाव होता है उसका। बेशक। उस शोलीगुंड के नाम से ये हमारा गांव जो है जी जाना जाता है। वहां पर मेरी पैदाइश हुई और जो मेरी इब्तदाई तालीम हुई प्राइमरी सतह तक मेरे अपने ही आबाई गांव में हुई, शोलीगुंड की स्कूल प्राइमरी स्कूल शोलीगुंड में हुई। अच्छा। और जी, और वहां से मैंने 5वीं तक जो तालीम हासिल की वहां से ही की, और जिन उस्ताद साहिबान की सरबराही में की उनको एक बार मैं सलाम करता हूं आज के दिन पर, क्योंकि उन्हीं की वजह से मैं जो कुछ इस वक्त बोल रहा हूं उन्हीं की वजह से हूं। उसके बाद मेरा रुख हुआ तहसील हेडक्वार्टर की तरफ, वहां से मैंने मैट्रिक का एग्जाम पास किया जी। तो उसके बाद पास करने के बाद मेरा जो फिर रुख हुआ श्रीनगर की तरफ हुआ। तो श्रीनगर में मैंने फिर हायर सेकेंडरी स्कूल जौहर नगर में मैंने एडमिशन ली, जहां मैंने 10+2 का जो एग्जाम है अच्छी तरह से पास किया और बेहतरीन उस्ताद साहिबान की सरबराही में मैंने वो पास किया। उसके बाद फिर अमर सिंह कॉलेज में मैंने डिग्री जो है वो हासिल की नॉन मेडिकल में। तो रब का शुक्र है लाख लाख और कोरोना एहसान है मुझ पे। तो जो ही मैं फारग हुआ वहां से, जब मैंने बीएससी की डिग्री हासिल की, तो यहाँ से जो मेरे रिज़्क का जो मसला है उसमें मुझे ज्यादा दाएं बाएं कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ी। तो मैं 2000 में एज टीचर एजुकेशन डिपार्टमेंट में तैनात हो गया। उस 2000 से लेके इस वक्त तक मैं बेस्ट टीचर डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन में अपने फराइज निभा रहा हूँ। और खुशी की बात जो है, जहां से मैंने तालीम हासिल की प्राइमरी स्कूल शोलीगुंड से जी, उसी स्कूल में मुझे एज टीचर काम करने का मौका मिला। बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। आप दोनों को रब सलामत रखे, इज्जत दे। वो ये फीलिंग में जज्बाती हो रहा हूँ। हाँ, बस उस दौर में मैं चला गया। हाँ। जो दौर ऐसा दौर था, इतना खूबसूरत, हसीन और दिल को छू लेने वाला दौर। और उस दौर के जो उस्ताद साहिबान थे, हाँ। उनमें जो प्यार थी, हाँ। प्यार था, मोहब्बत थी और हमदर्दी थी, वो मेरे ख्याल में वालिदैन के बराबर थी। मैं तो ये कहूँगी कि थोड़ा ऊपर ही थी। और प्यार के साथ, मोहब्बत के साथ हमें सिखाना, हमें डांटना, फिर उसके बाद फिर मोहब्बत करना, उसके बाद फिर हर चीज के लिए हमें तैयार करना कि किस तरीके से वो इखलाकी तौर पर हमें तैयार करते हों या तालीम के रास्ते से हमें कहाँ जाना है, कहाँ पहुंचना है, हमारी मंजिल कहाँ है। लेकिन कि हर वो पहलू जो वाकई माँ बाप जिस फील्ड में हमें लेने की कोशिश करते हैं, उसी फील्ड में उस वक्त हमारे उस्ताद साहिबान ने हमें सिखाया, हमें पढ़ाया, हाथ पकड़ के लिखाया। जिस तरह मैडम आपने अभी जिक्र किया, अपने शेर में आपने भी सर किया, तो वो दौर बड़ा हसीन था, खूबसूरत था। और उस दौर के जो टीचर थे वो रहबर थे, टीचर थे, उस्ताद थे, रसना दिखाने वाले थे, माँ बाप के बराबर था। उनका जो रुतबा था वो शायद ही हम भूल पाएं जब तक हम हयात हैं। ये दरअसल मैंने आपसे आगाज में भी ये सवाल में पूछा था कि हमें उन यादों में ले जाइए। आपने दोनों दौर उसी स्कूल में देखे, एक तालिब इल्म भी थे और वहीं पर उस्ताद भी रहे। जो तालिब इल्म की शुरुआती जिंदगी होती है बड़ी नटखट होती है, इसमें इंसान तालीम सीखे, पढ़ाई करें कि खेल कूदें। बताइएगा उस दौर में ये सारी चीजें, ये बचपने वाली जिंदगी में किस तरह से इंसान में खूबसूरती लाती थी, और आजकल के दौर में क्या हम उसमें है कि नहीं है, थोड़ा उसको रिलेट कीजिए। उर्दू के एक मशहूर मारूफ शायर इब्न इंशा का एक मशहूर मारूफ शेर है, जो हमारे जितने भी यहाँ काम करने वाले हमारे दूरदर्शन में हैं, गुड मॉर्निंग जेके में, उनके लिए भी है, आपके लिए भी है। जी जी। इस शहर में किससे मिले, इस शहर में किससे मिले, हमसे तो छूटी महफिलें, हर शख्स तेरा नाम ले, हर शख्स दीवाना तेरा।
یہ دیوانگی کی جو انتہا ہے ہمیں ٹیچر کے اس دور میں لے جاتی ہے، ٹیچر کے اس پیار کے دور میں لے جاتی ہے جب ہم چھوٹے تھے، جو آپ نے ابھی عرض کیا. جی وہ صبح صبح اٹھنا، اس وقت ندیاں ہوا کرتی تھیں، دوڑتے دوڑتے صابن اٹھانا، یونیفارم کو پریس کرنا، اس کی پھر کریز یہاں سے نکالنا، وہ کریز یہاں سے نکالنا، اور پچھلا جو بیک ہمارا ہوتا تھا اس کو سجانا پھول کی مانند. آپ نے دیکھا وہ کریز جو تھی ہماری یونیفارم کی، وہ سب سے زیادہ انڈیکیشن کرتی ہے ہمارے اس پیار کو جو ٹیچر ہمیں دیکھا کرتے تھے. آج آپ کی کریز کیسی ہے، آج آپ نے پہنا کیا ہے، پھر بوٹ کو تمام دونوں آسان سو مشق تو یہ سو وشم سو مشق پتہ دِوان گوٹہٕ تتھ پتہ گوٹہٕ دِوان پتہ تم سجاوان پتہ رِکھ تراوان تتھ پہ وہ سو گژھِ شائن. کیا بات ہے سر. وہ سفید مٹی ہوا کرتی تھی، وہ ہم انک کے بدلے استعمال ہوتی. کیا بات ہے. آپ کا دور جو ہے آپ کو بھی بالکل وہ دور یاد آ رہا ہے. آپ اس دور میں آ رہے ہیں تو سر پتہ تم رِکھ تراوان، پتہ نری کی قلم ہوتی تھی، کٲشِر قلم، پھر اس کے ساتھ ہم لکھا کرتے تھے. اور سب سے بڑا مزہ میں آپ کو یہ کہوں کہ تب آتا تھا تتھ مز ٲسۍ تراوان پاس کھنڈ، کھنڈ ٲسۍ تراوان تتھ مز تاکہ یہ گژھِ 5-6 دۄہن روزُن. یہ گژھِ نہٕ ہٹُن یہ دویمہِ دۄہ گژھِ نہٕ پیوٚن لیکھُن یہ. اچھا انک گژھِ چپکت روزٕنۍ، چپک کے رہنی چاہیے اس میں. وہ سالڈ ہو جاتی تھی، سخت ہو جاتی تھی ود رزلٹ تاکہ ہم کو کل لکھنا نہ پڑے. تو وہ جب پھر ہم سنبھال کے رکھا کرتے تھے تاکہ باسان. مگر ہمارے اس اساتذہ کو میں لاکھ لاکھ سلام کرتا ہوں. سب سے پہلے ہمیں وہ اسی مشق پر ہی پکڑا کرتے تھے. ون سا سی کھنڈ ترومت یتھ مز. ارے وہ تو استاد ہی تھے، استاد ہی تھے. پتہ جناب تم ڈانٹ پھٹکار جس پیوان اس ڈانٹ پھٹکار نہیں تھی، وہ محبت کی شرط تھی جسے ہم کہتے ہیں. صحیح بات. اسی کی وجہ ہے، وہی وجہ ہے، وہی تو ان کا پیار ہے، وہی تو ان کی ڈانٹ ہے کہ آپ کے روبرو میں اس وقت ہوں. جن اساتذہ صاحبان نے آپ کو تعلیم دی، جس نور سے آپ کو آراستہ کروایا. آپ یہاں ہیں، کچھ حرف آپ پڑھ سکتے ہیں، کچھ حرف میں پڑھ سکتا ہوں. یہ استاد کی بدولت ہے. یہ جو ان کا جو احسان ہے ہم زندگی بھر نہیں اتار سکتے ہیں. تو آج کا جو عظیم الشان دن ہے میرے خیال میں یہ سب سے بڑا دن ہے ہمارے لیے کہ ہم ان کو یاد کریں، ان کے احساسات کو، جذبات کو دن گزارے ہیں. منجیت صاحب ہمیں یہ بتائیے گا، کیا آپ خود اس پروفیشن میں بائی چانس ہے یا بائی چوائس ہے؟ یہی بننا چاہتے تھے، استاد ہی بننا چاہتے تھے، یا کچھ اور خاکہ تھا ذہن میں؟ رب آپ کو سلامت رکھے، آپ دونوں کو عزت دے. میں یہ کہوں کہ میرے سب سے بڑے استاد جو ہیں میرے والد صاحب ہیں، کیونکہ وہ بھی ایجوکیشن میں ایز ٹیچر تھے. اس کے بعد وہ زونل ایجوکیشن آفیسر ہوئے، اس کے بعد وہ ڈسٹرکٹ پروجیکٹ آفیسر ریٹائر ہوئے. تو ان کی چھتر چھایا میں نے جو ماحول دیکھا ٹیچر کا، مجھے گھر سے ملا. تو باہر جو مجھے اساتذہ صاحبان ملے تو یہ تو کرشمہ تھا. لیکن میں ایک بات کہوں کہ اس میں آنا یہ میرا چانس نہیں تھا، بلکہ دل کی انہی گہرائیوں سے میں چاہتا تھا کہ میں اس میں آ جاؤں. کیا بات ہے. کیونکہ مجھے لگتا تھا کہ سب سے عظیم، باعث اور شاندار اور دل کو چھو لینے والا اگر کوئی پیشہ سماج میں ہے وہ استاد کا ہے. کیونکہ یہ پیغمبرانہ پیشہ ہے. بے شک بے شک. پھر وہ ہماری نیت کیسی ہے، ہمارا خلوص کیسا ہے، ہمارا وے آف ٹاکنگ کیسا ہے، ہم کس طرح سے سماج کو دے سکتے ہیں. جن والدین کے بچے ہمارے پاس آتے ہیں ان کو ہم کس طرح کی تعلیم دے سکتے ہیں، وہ ہر ایک ٹیچر بخوبی جانتا ہے. وہ ہر ایک ٹیچر میں وہ کیپیبلٹی ہے، ہر ایک ٹیچر میں وہ سخت ہے، ہر ایک ٹیچر میں وہ طاقت ہے، وہ قابلیت ہے، وہ ہنر ہے کہ وہ اس کو بچے کو وہ تعلیم کے زیور سے آراستہ کرا سکے. لیکن میں اس میں بائی چانس نہیں آیا، بلکہ خود آیا. میرا دلی شوق تھا اور میں چاہتا ہوں کہ اسی پیشے میں تب تک رہوں جب تک میں ہاتھ ہوں. کیا بات ہے. اور آپ کی لگن سے ہی رب آپ پر مہربان ہو گئے اور اسی پیشے میں آپ آ گئے. آپ سے جو یہ باتیں آپ ہی کا دن ہے اور استادوں کے نام کا ہی دن ہے. ہم زیادہ بات نہیں کریں گے، پر کچھ ذمہ داریاں ہیں، وقفے کے لیے یہاں پر رکنا پڑے گا. اس کے بعد آپ سے کلام جاری رکھیں گے. ناظرین محترم، پروگرام دیکھتے رہیے. ہمیں آپ تک اخبارات کی سرخیاں بھی پہنچانی ہے. مہمان سے جو گفتگو ہے یہ جاری رہے گی اور اس وقفے کے لیے رکتے ہیں، اس کے بعد ان سے پھر ملاقات کرتے ہیں. آپ دیکھتے رہیے گڈ مارننگ چین کی. کشمیر ایک نام، ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں، مہمان نوازی کے ذائقے میں، موسیقی کی کشش میں، اور ہر گھر کی ہر دیوار میں جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے.
اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے خیبر سیمنٹ دل سے بنا. ویلکم بیک ناظرین، پروگرام دیکھ رہے ہیں گڈ مارننگ جے کے. 5 ستمبر کی تاریخ ہے، استادوں کا دن. آج ہم بھی یہاں اپنے پروگرام میں منا رہے ہیں. ہمارے ساتھ جو آج ایک خاص استاد ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف فرما ہے، یہ ہیں منجیت سنگھ گل جی، جو کہ ایک استاد ہے اور گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول ہمہامہ بڑگام میں بھی اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں. آپ سے بات چیت جاری رہے گی، لیکن اس سے پہلے آپ اخبارات کی سرخیاں پہنچانا ضروری ہے. ناظرین محترم، آغاز کرتا ہوں ایک اردو روزنامے سے. پہلے صفحے پر کم تراز ہو کر اخبار لکھتا ہے، سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے پیشگی اقدامات اٹھانے کی ہدایت. رام منشی باغ اور دیگر جگہوں پر کنٹرول روم 24 گھنٹے متحرک، کسی بھی ناگہانی صورتحال سے نمٹنے کے لیے چوکس رہیں گے. چیف سیکریٹری کی افسران کو ہدایت. ایک اور خبر اسی اخبار سے، اسمبلی انتخابات کے دوران جموں و کشمیر میں تمام سیاسی جماعتوں اور امیدواروں کو یکساں مواقع فراہم کیے جائیں گے. الیکشن کمیشن جموں کشمیر اسمبلی انتخابات کے دوران ایگزٹ پول پر پابندی، قواعد کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی ہوگی. الیکشن کمیشن آف انڈیا کا اعلان. جی اقرا. میرے پاس مقامی اردو روزنامہ ہے اور اردو روزنامے سے بھی یہ اہم سرخی آپ تک پہنچائیں گے. آیوشمان بھارت صحت اسکیم، انشورنس فراہم کرنے والی کمپنی کا خدمات جاری رکھنے سے انکار. سرطان اور ڈائلسس متاثرین مشکلات میں، روزانہ 200 مریض سرکاری اسپتالوں میں داخل. جی. اردو روزنامہ میرے ہاتھ میں اخبار لکھتا ہے، ای پی ایس پنشنروں کے لیے بڑی راحت کا اعلان. 1 جنوری 2025 سے کسی بھی بینک کسی بھی برانچ سے پینشن حاصل کر سکیں گے. جی اقرا. انگریزی روزنامہ میرے پاس اور اس روزنامے سے یہ خبر سنیے گا، پی ایمز پیکج فار امپلائمنٹ اسکلنگ، 6 ممبر پینل ٹو مانیٹر امپلیمنٹیشن. اردو روزنامہ میرے ہاتھ میں اخبار لکھتا ہے، وادی کشمیر میں 380 سال پرانا چنار درخت کیو آر کوڈ کے ذریعے تلاش کیا جا سکتا ہے. حکام. کیا بات ہے، کچھ الگ ہے اور نئی خبر ہے. بہت خوبصورت خبر ہے. اچھا، میرے پاس مقامی اردو روزنامہ ہے، اس سے بھی یہ خبر سنیے گا، ہائی وے نیٹ ورک کے لیے 1 لاکھ کروڑ روپے کی 74 نئی سرنگوں کا منصوبہ. مرکز اب 273 کلومیٹر تک پھیلی نئی سرنگیں بنانے کا منصوبہ رکھتی ہے. نتن گڈکری. آخری روزنامہ میرے ہاتھ میں باٹم لائن پر وی دا پیپل عنوان کے تحت اخبار لکھتا ہے، ان ایکسپیکٹڈ ہیل سٹارم ریکٹ ہیوک ٹو orchids in SK. So affected parties need financial help with focus on sustainability to horticulture sector in Kashmir. جی آخری روزنامہ میرے ہاتھ میں تھا اقرا. جی میرے پاس بھی آخری روزنامہ ہے اور یہ انگریزی روزنامہ ہے، مقامی انگریزی روزنامہ. اس سے یہ دلدوز خبر سنیے گا، man dies, another injured after slab collapses on them in Sopore. خیر، پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ جو مہمان تشریف فرما ہے، محترم مکرم استاد منجیت سنگھ گل صاحب، جو بحیثیت استاد اس وقت گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول ہمہامہ میں اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں. بات چیت کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. منجیت صاحب، جی. آج کے اس مخصوص دن پر ہم نے آپ کو یہاں انوائٹ کیا، تو یہ قومی سطح پر ہم اس دن کو مناتے ہیں، اور جس طرح سے پس منظر کے حوالے سے آغاز میں ہی اشفاق صاحب نے 2 لائنیں اس میں ناظرین تک پہنچائی، لیکن ہم چاہیں گے کہ آپ وضاحتاً ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ آج کا یہ دن ہم کیوں سیلیبریٹ کرتے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. جی. میں یہ کہوں گا کہ آج کا جو عظیم الشان دن ہے، جسے ہم ٹیچرز ڈے کے نام سے جانتے ہیں، اور کئی صدیوں سے ہم یہ جانتے آ رہے ہیں، اس کو مناتے آ رہے ہیں، اور خوبصورتی کے ساتھ، پیار کے ساتھ، محبت کے ساتھ، کیونکہ اس میں جذبہ جڑا ہوا ہے، احساسات جڑے ہوئے ہیں، ایک ٹیچر کے اور ایک اسٹوڈنٹ کے، شاگرد کے. کیونکہ یہ ایسا رشتہ ہے، یہ ایسا جذبہ ہے جو ربی جذبہ ہے، یہ بنایا نہیں جا سکتا ہے، بلکہ خود بخود یہ خداوند کریم کی طرف سے یہ رشتہ بنا ہوا ہوتا ہے، اور یہ بڑا پائس اور خوبصورت رشتہ ہوتا ہے. جو آج کا دن ہے، میں اس دن کو ٹیچرز ڈے نام سے تھوڑا ہٹ کے میں اس کو بیان کرنا چاہوں گا. پلیز. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج کا جو یہ رشتہ ہے، یہ رشتے کو میں ٹیچرز ڈے کے نام سے تو پکار سکتا ہوں، لیکن اس رشتے کے پیچھے، اس کے پس منظر میں، اس کے پس پردہ عشق اور قربانی کی ایک کہانی ہمیں نظر آتی ہے. صحیح بات. اب عشق اور جو یہ قربانی ہے، یہ کس طریقے سے ہم بیان کر سکتے ہیں، میں آپ کو بولوں گا. ہمارے جمہوری ہندوستان کی ایک مشہور معروف شخصیت، مایا ناز شخصیت، جی، اسکالر، فلاسفر، اسٹیٹس مین، اور اس سے ہٹ کے اگر میں یہ کہوں، ایک ٹیچر، ڈاکٹر صاحب، جی،
सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जी, जो दूसरे सदर थे हमारे हिंदुस्तान के, जी, जो सबसे पहले उस्ताद थे, सबसे और मैं सलाम करता हूं उनको भी इस चीज के लिए कि उन्होंने एक अजीम उल शान दिन जो हमारे लिए मुकर्रर किया, हमें फख्र होना चाहिए। सही बात है। हमें इसे सिर्फ टीचर्स डे के नाम से नहीं मनाना चाहिए। ये ऐसा दिन है जिस दिन के पीछे मैंने आपको बोला इश्क टीचर के साथ। सही बात। जो डॉक्टर साहब का इश्क था टीचर्स के साथ, और कुर्बानी के पस मंजर में अगर हम जाएं तो कुर्बानी जो उन्होंने अपना बर्थडे, अपना जन्मदिन वो कुर्बान कर दिया और कन्वर्ट कर दिया टीचर्स डे में। क्या बात है। जब उनके स्टूडेंट्स, उनके शागिर्द 1962 को जब उन्होंने ओहदा संभाला दूसरे सदर का, तो उनके चाहने वाले दोस्त थे, उनके अपने अजीज स्टूडेंट्स थे, शागिर्द थे, उन्होंने ये चाहा, उनके मन में ये बात हुई, टीचर के तई मोहब्बत, टीचर के तई उनका जो जज्बा था उसको मद्देनजर रखते हुए उन्होंने ये चाहा कि हम अपने मोहतरम उस्ताद को मुबारकबाद के लिए जाएं, उनके पास जाएं और आज के उनके जन्मदिन पर उनको मुबारकबाद दें। क्या बात है। लेकिन आप देखिए बड़प्पन क्या है, आप देखिए मोहब्बत क्या है। इसलिए मैंने आपको कहा मोहब्बत, इश्क, प्यार टीचर के तई। उन्होंने बच्चों से ये इस्तदा की, अपने शागिर्द से ये उन्होंने शागिर्दों से उन्होंने ये एडवाइस की कि आज का जो मेरा जन्मदिन है अगर हम उसे टीचर्स डे के लिए वक्फ कर दें, टीचर्स के लिए रख दें, तो आपकी इसमें क्या है, आपकी राय क्या हो सकती है। क्या बात है। ये इतनी अजीम बात थी कि कोई भी शागिर्द ना के मूड में नहीं था, बात ही नहीं थी कि ना हो सकता। इनकार ही उन्होंने बोला सर ये तो बिल्कुल अच्छा है, बिल्कुल दिल को छू लेने वाली बात है। तो उस दिन से लेके 1967 से लेके इस वक्त तक जो डॉक्टर साहब ने इस दिन को टीचर्स के लिए वक्फ किया, अपने बर्थडे की कुर्बानी दी और टीचर्स को प्यार बख्शा, इज्जत बख्शी, आला अरफा और मुकद्दस दिन आज हम मनाने जा रहे हैं। उसी के इवज में आज हम दिन है मनाने जा रहे हैं जो टीचर्स के लिए बाइस फख्र का मुकाम है। क्या बात है, क्या बात है। और उनकी खुद की पैदाइश 1888 में हुई थी। उसके बाद उन्होंने, फिर आपने खुद बताया कि फिलोसफर रहे, एक टीचर रहे, गाइड रहे, और इवन दो कि वो पॉलिटिक्स में भी रहे, पर उस्तादों के हवाले से बहुत प्यार था और इसलिए इस दिन को आपने जज्बात खड़े कर दिए इस चीज़ से। और खैर उस्तादों का आज दिन है और बच्चे बड़े खूबसूरत होते हैं इस मामले में। उस्तादों को जब भी याद करते हैं तो जज्बाती हो ही जाते हैं और फिर कोशिश करते हैं कि हम भी अपने उस्तादों को मुबारकबाद दें। और मैंने अभी जब कहा था कि यूट्यूब कमेंट सेक्शन हमारा खुला है, तो इसमें भी टीचर्स के हवाले से मुबारकबादें आने लगी कि हमारे टीचर्स को भी मुबारकबाद दें। और जब बात एक उस्ताद की आती है फिर एक बच्चे की आती है, इन दोनों के दरमियान एक रिश्ता होना चाहिए। आपसे, क्योंकि आप बहुत खूबसूरत इन लफ्ज़ों को बयां करते हैं, ये रिश्ता जो है उस्ताद और बच्चे का किस तरह का होना चाहिए, मैं आपसे सुनना चाहूँगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। शायर माशिक डॉक्टर इकबाल फरमाते हैं, लिखते हैं, यही आइन कुदरत है, यही उसूल फितरत है। यही आइन कुदरत है, यही उसूल फितरत है। वाह। जो है राह अमन में गामजन महबूब फितरत है। क्या बात, ये बात रोज़े रोशन की तरह आया है। जो जज्बा आपने टीचर और बच्चे के दरमियान में आपने अभी बयान किया खूबसूरत अंदाज में, मैं ये कहूँ कि जब तक हम अपने आप में वो जज्बा पैदा ना कर लें कि हमें मोहब्बत करनी है एक बच्चे के साथ। मैं पहले ही आपको मैंने बोला कि मोहब्बत यहां नहीं होती है, बल्कि ये आसमान से ही खुदावंद करीम की तरफ से भेजी हुई मोहब्बत होती है। मैं ये कहूं कि जो जज्बा है मोहब्बत का, प्यार का बच्चे के तई, ये उसी सूरत में बरकरार रह सकता है, ये उसी सूरत में मुसम्मम हो सकता है, ये उसी सूरत में पायदार हो सकता है। सही बात है। अगर बहसे टीचर में आपसे ये कहूं, अगर मुझ में इखलाक की शमा है, अगर मुझे इखलाक है, अगर सबसे पहले जो है मैंने अपने प्रोफेशन को एज पैशन समझने की कोशिश करनी, मैं इसमें डूब जाना चाहिए एज टीचर कि ये मेरा पैशन है, प्रोफेशन नहीं है। मैंने बच्चे को वो तमाम हदों से पार जाके बच्चे को वो तालीम के जेवर से आरास्ता कराना है ताकि मेरा बच्चा हर चीज समझ सके। मोहब्बत वही है। मुख्तलिफ किस्म के बच्चे हमारे पास आते हैं, मुख्तलिफ घरों से हमारे बच्चे हमारे पास आते हैं, मुख्तलिफ तबीयत के बच्चे हमारे पास आते हैं। उनको समझना, उनकी शख्सियत को समझना,
انفرادی طور پر سے الگ الگ سے ان کی شخصیت سمجھنا؟ بالکل، آپ بات بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. الگ الگ انداز، بے شک یہ مسئلہ جو ہے پیچیدہ ہے، اسی لیے تو ہم ٹیچر ہیں، اس لیے یہ کام تو ہمارا ہے. اس میں کیا بات ہے، باڈی لینگویج جو ہماری ہونی چاہیے، میں اپنا کہہ رہا ہوں. جی جی ویسے ٹیچر میں آپ کو کہہ رہا ہوں، جب میں بھی ٹیچر ایز کلاس میں جاتا ہوں، پرائمری سطح سے لے کے اس وقت ہائر سیکنڈری لیول تک جہاں بالنگ بچے ہوتے ہیں، ہماری بیٹیاں ہوتی ہیں، ہمارے بڑے بالنگ بچے ہوتے ہیں، ان کے بیچ میں بیٹھنا اور ان کے جذبات کو، احساسات کو، مساوات کو سمجھنا، اور ہر کسی کی اپنے اپنے لیول پر بات کو سمجھنے کے بعد اس کی طرف اپنا اشارہ کرنا اور اپنی بات کہنا، یہ بے شک ایک مشکل کام ہے، لیکن ہمیں سمجھنے کی کوشش کرنی ہے بچوں کے جذبات کو، احساسات کو. اس کے بعد ہی ہم ایک بچے کے ایک استاد بن سکتے ہیں. ایک شاگرد جو ہمارا بچہ ہے وہ ہم سے کچھ سیکھ سکتا ہے اور ہمیں صدیوں صدیوں یاد رکھ سکتا ہے. باڈی لینگویج ایک اہم رول ادا کرتی ہے کہ بچے کے ساتھ محبت کے ساتھ پیش آنا، بچے کے جذبات کو سمجھنا. اگر وہ سکول میں آتے ہیں 10 سے 4 بجے تک، وہ ہمارے اپنے بچے ہیں، ان کے ساتھ کوئی بھی ایسی بات اگر ہوتی ہے، کوئی بھی ایسا، خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ ہو جاتا ہے، ان کو سمجھنا، ان کو ڈانٹنا نہیں، ان کو فٹکار نہیں مارنی، ان کو سمجھنا، ان کے بات کو سمجھ کے پھر اس بات کا حل نکالنا، بچے کی طبیعت کو سمجھنا. ویسے ٹیچر میں آپ سے کہوں گا یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، یہ بہت ضروری ہے. بہت وہ کہتے ہیں کہ رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی. آج کل کے اس دور میں انفارچونیٹلی مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے بدقسمتی سے کہ کوئی ایسا شخص جو شاید کچھ نہ کر سکا زندگی میں، جس کا خواب تھا ڈاکٹر بنو نہیں بن سکا، انجینئر بنو نہیں بن سکا، وہ پھر آتا ہے اسی ایک مخصوص فیلڈ میں اور پھر وہ ٹیچر بنتا ہے. کیا ہر کوئی ٹیچر بن سکتا ہے؟ میڈم جی رب آپ کو سلامت رکھے. ہر کوئی ٹیچر ہے. میں یہ کہوں گا کہ جس کا آرڈر ٹیچر نکل گیا گورنمنٹ کی طرف سے، وہ ٹیچر نہیں ہے، بلکہ ہر کوئی سماج میں ٹیچر ہے. اپنے ہمارے والدین جو ہیں ہمارے ٹیچر ہیں. بے شک وہ سکول میں نہیں جاتے، ٹیچر تو ہیں ہمارے. جیسے میں نے ابھی آپ کو ذکر کیا، میرے والد صاحب میرے بہترین ٹیچر ہیں، آپ کے والد صاحب آپ کے بہترین ٹیچر ہیں، آپ کی ماں جو ہیں آپ کی بہترین ٹیچر ہیں. پہلا سکول ہے. اور میں یہ کہوں گا کہ سماج میں رہنے والا ہر ایک فرد، وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہے، وہ ٹیچر ہے. کیا بات! ہمارے علماء ٹیچر ہیں، صحیح بات. ہمارے انجینئرز ٹیچر ہیں، ہمارے ڈاکٹر ٹیچر ہیں. ہر کوئی ٹیچر ہے، کیونکہ ان کے اندر، ان کے رگ و نس میں ایک ٹیچر کی سپیچ گھسی ہوئی ہے. صحیح بات. ان کے خون میں ٹیچر کی جو ڈانٹ ہے وہ ہے. ان کے خون میں ٹیچر کا پیار دوڑ رہا ہے. کیا وہ ٹیچر نہیں ہے؟ جو ان کو ٹیچر نے سکھایا کیا وہ دوسروں کو نہیں سکھا سکتے؟ میں اگر کسی کو تربیت میں اپنا بول رہا ہوں، اگر میں اپنے بچے کو کچھ سکھا رہا ہوں اس کے لیے تھوڑی سکھا رہا ہوں، میں اس کو آگے بڑھانے کے لیے سکھا رہا ہوں. ہمارا سماج جو ہے ٹرینگولر حساب میں، جسے ہم ٹرینگل کہتے ہیں، ٹاپ پہ ہمارا بچہ ہے. سمجھیے گا، آپ کے جو آپ نے ابھی سوال کیا، اس چیز کے اس مفہوم کو آپ بڑے پیار سے اور مزیدار انداز میں سمجھ سکتے ہیں. جی پلیز. میں ٹیچر ہوں، ٹرینگل اوپر ٹاپ پہ ہمارا بچہ ہے، کہوں کسی مذہب سے ہو، بچہ جو ہمارے پاس پڑھتا ہے. لیفٹ سائڈ میں ہمارے والدین ہیں، ٹرینگل کے لیفٹ سائڈ میں والدین ہیں، رائٹ سائڈ میں ہمارے ٹیچرز. صحیح بات ہے سر. صحیح بات. اور بیچ میں کون ہے؟ بیچ میں ہمارے سماج میں رہنے والے لوگ ہیں. ہمارے دینی علماء ہیں، ہم کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہو. سکھ مذہب سے تعلق رکھتا ہو کوئی علماء، آپ کے مذہب سے کوئی تعلق رکھتا ہو، باقی کوئی بھی مذہب ہو. اب ٹیچر کا کام تو ہے، وہ جو کر رہا ہے وہ تو اس سے ہٹ نہیں سکتا ہے. نہیں بات. اس سے تو بندھا ہوا ہے 24 گھنٹے. میں 10 سے 4 کی بات نہیں کر رہا ہوں. میں یہ بات آپ کو ڈنکے کی چوٹ پہ کہہ رہا ہوں کہ ٹیچر کو کبھی بھی سونا نہیں چاہیے. ٹیچر کو چوکیدار کا کام کرنا چاہیے. جس طرح سے ہمارے پرائم منسٹر آف انڈیا کہتے ہیں، ہمیشہ کہتے رہتے ہیں میں چوکیدار ہوں. اس طرح سے ٹیچر بھی چوکیدار ہے. اس کو اگر ٹیچر سو گیا تو سماج ہمارا سو گیا. ٹیچر کو کچھ مدت کے لیے سونا چاہیے اور خیال ہونا چاہیے سماج کا. بیچ میں ہمارے سماج کے رہنے والے لوگ ہیں، کام سب کا ہے نا. کیا بات. وہ سماج میں رہنے والے لوگ ٹیچر کا رول ادا کر رہے ہیں. ٹیچر تو ماشاءاللہ کر ہی رہا ہے، والدین جو ہیں وہ بھی کر رہے ہیں خدا کے فضل و کرم سے. اور بیچ میں جو لوگ ہیں، اور ہم سب کا کام جو ہے اوپر پر ٹاپ جو بچہ بیٹھا ہوا ہے اس کو گائیڈ کرنا، اسے سیدھے راہ پہ لانا، اسے تعلیم کے زیور سے آراستہ کرانا اور ایک بہترین سماج کی تشکیل دینا. کیا بات. بہت خوب منجیت صاحب، آپ ہمیں ذریع خیالات سے نواز رہے ہیں، نوازتے رہیے گا. فی الحال ہم دیتے ہیں ایک مختصر سا وقفہ. ناظرین محترم، ہم لیتے ہیں مختصر سا وقفہ اور ہم جلد حاضر ہوں گے. کشمیر ایک نام،
एक एहसास जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट, दिल से बना। इस्तकबाल, एक और मरतबा आप सभी देखने वालों का प्रोग्राम देख रहे हैं गुड मॉर्निंग जे.एंड.के। उस्तादों का दिन मनाया जा रहा है, उस्तादों के हवाले से बात हो रही है और आज एक उस्ताद ही हमारे स्टूडियो में मेहमान बनकर तशरीफ फरमा है। हमारे साथ मौजूद हैं मनजीत सिंह गिल साहब, जो कि पेशे से एक उस्ताद हैं और गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल हमामा में अभी अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। सर, आपको कहना ये हमारे लिए फ़ख्र की बात ही होगी, क्योंकि आप पेशे से उस्ताद हैं और उस्तादों के हवाले से इज्जत रखना ये हमारा फ़र्ज़ बनता है, हर एक फ़र्द का जिसने भी उस्ताद से सीखा हो। मुझे बचपन की एक बात याद आती है इकरा, मैं ज़रा से अपने नाज़रीन के साथ शेयर करना चाहूँगा और आपके साथ भी। जब हम स्कूल जाते थे तो हमारे एक उस्ताद थे, तो जब हमारी समझ आने लगी उसके बाद, अंग्रेज़ी तो समझ में आती थी, जब आने लगी अंग्रेज़ी समझ में तो बेसिक्स में ही, तो हमारे एक उस्ताद थे, नए आए थे और हेड भी थे। तो फिर जब वो पहले दिन आए तो मैं थोड़ा लेट क्लास में आया। अच्छा। और इसी तरह से जब कोई बच्चा ऐसे आता था, जब वो डांटता था, उनके डांटने का सबसे पहला लफ्ज होता था डोंट शो मी योर डर्टी टीथ, अगर बच्चा हंसे क्या। तो मुझे पहले लगता था ये क्यों हम पे मतलब ये थोप रहे हैं कि क्यों हमारे दांतों के ऊपर, या फिर हमारे लाइक बॉडी शेमिंग कर रहे हैं। बट कल हम ब्रश करके आते थे, मामला ये था क्योंकि हमें लगता था शायद हमारे दांत गंदे हैं, क्या बात है ना, वो तरीका था। तो उस्ताद की खूबसूरती ऐसी होती है। आप एक उस्ताद है अभी और स्कूल में है, थोड़ा बताइए बच्चों के हवाले से किस तरह से ये चीजें मैनेज होती है और बच्चे खुश हो जाने चाहिए। कुछ वाकयात भी सुनना चाहेंगे आपसे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका जी। रब सलामत रखिए आपको। जब हम इसी सिलसिले में कर में देख रहा था, थोड़ा मुताला भी कर रहा था कि कल यहाँ आना है आपके पास, आप शख्सियात के सामने मुझे बैठना है, ये बड़ी फख्र की बात थी मेरे लिए। तो कुछ मैं पढ़ रहा था, मैं आपको कहूँ जो ये डांट फटकार है ना, दांत देखने का, कान देखने का, वो नाखून देखने का, शूज देखने का, ये इतना, और आंखों में जब नींद से वो हम आते हैं तो क्या बनाता था, ये आसान लगे नींद, क्या बात है। तो जब हम सुबह आते थे स्कूल में तो सबसे पहला हमारा मैं ये कहूँ कि रास्ते में चलते चलते ही हमको पहले नाखूनों की तरफ, फिर हाथ की तरफ, फिर कान की तरफ, एक दूसरे को बोलते सबसे बड़ी चीज है कॉलर। सर मैं आपको बहुत ये कहूँ कि कल मुझे बहुत याद आई, जो आपने अभी कहा ना, बहुत याद आई। काश इसमें कुछ ऐसी चाबी होती कि हम उस दौर में फिर वापस चले जाते। मैं ये आपको ये कहूँ कि मेरे एक मुअज़्ज़िज़ उस्ताद गुजरे हैं, खुर्शीद साहब, अल्लाह ताला उनको सलामत रखे, आज भी हयात हैं। वो मुझे पढ़ाया जब करते थे, पर ये सबक उसने आसान याद सुस पर में अटन पेट खालान, तिमन दोनों अटन पेट खालान, ये पड़े खालान अखो स्थाप करा पक्किन इस पर चोब देवा, और ऐसा मारते थे। फिर वो कितनी खतरनाक वो मार होती थी, पता हफ्तों सुधारत। मगर एक बात कहूँ कि इसी दौरान मेरे घर वालों को पता चल गया कि खुर्शीद साहब ने हमारे बच्चे को मारा है जी। अब तमाम आके खड़े हो गए, बस खुर्शीद साहब को पकड़ना है। अब उनको बोलना है आपने हमारे बच्चे को क्यों फटकारा, मारा। रास्ते में वो खड़े थे, तो जब खुर्शीद साहब वहां से आए, हाथों में हाथ डाल के बातें करते करते, खुर्शीद साहब ने एक सेब अपने हाथ में रखा था, एक चलते थे पैदल आते थे, एक सेब मेरे मोहतरम उस्ताद के हाथ में था, एक सेब मेरे हाथ में था। जब उन्होंने ये खेल देखा, हंसते खेलते सेब खाते आ रहे हैं, वो डांट फटकार कहीं नहीं रही। मैं आपको ये बोलूं कि वो डांट फटकार फिर पड़े हमको, अरे वाह, वो कहीं से टीचर हमें फिर मिल जाए। तरबियत का वो मामला जो था सिखाने का कि बच्चे के ऊपर ये चीज नहीं अब आनी चाहिए, कि ये चीज इससे दूर रहनी चाहिए थी, तब जाके उसी मोहब्बत और शफकत में वो डांट पकड़। और चूंकि हम इस वक्त अपने जो असातिज़ा कराम है उनको मेंशन कर रहे हैं, उन्हें याद कर रहे हैं। मैं भी अपने जो क्लासरूम की एक टीचर थी, मुझे अब भी याद है जी, प्लीज, यम साथ उस क्लासस मज इवान तिमन सरवत मैम नाव, अल्लाह ताला थैन तिमन बसैत सलामत, तिम वन कि किताब यल त्रावन गोडनेथ, मतलब खोलने से पहले आप इसको अभी खोले ना, गोड अनवाज त्रो तुम पन्न दिमाग चन दारी यल, तम पत खुलैव तुम
یم کتاب، اور ہمیں پریکٹیکلی کرایا جاتا تھا، یوں نہیں کہ آپ دماغ کی لیکن ایکشن کراتی تھی وہ، آپ ایسے کریں، یہ کھولیں، اس کے بعد آپ کتابیں کھولیں، اور وہ بات مجھے اب بھی یاد ہے. اور یہی باتیں ہیں ناظرین محترم، کچھ وہ بھی ہم چیزیں اس طرح سے سیکھتے ہیں اور آپ تک پہنچاتے ہیں. ہم کہتے ہیں نا کہ ہم جو بھی آپ کے سامنے یہ کچھ الفاظ ادا کرتے ہیں یہ ہمارے اپنے نہیں ہیں، بلکہ ان کے پیچھے ایک ذہن تھا جو ہمارے ساتھ تھا، اور وہی ہم اپنی زبانی آپ تک پہنچاتے ہیں. ہمارے ساتھ منجیت صاحب جو کہ ٹیچر ہیں، اور ظاہر سی بات ہے اس وقت آپ کے اسکول میں بھی وہی تیاریاں جاری ہوگی بدستور. اس وقت کئی سارے ایسے اسٹوڈنٹس جن کے آپ فیوریٹ ہیں، اور وہ ضرور آپ کو وش بھی کریں گے اور آپ کو ضرور گفٹ بھی دیں گے یا کارڈ دیں گے جو ہم بنایا کرتے تھے. بتائیے گا کس طرح کا ماحول رہتا ہے اس ایک مخصوص دن پر آپ کے اسکول میں؟ میڈم جی، میں یہ کہوں کہ ہر ایک استاد کی جو سیرت ہوتی ہے وہ بے شک ڈفرینٹ ہوتی ہے، لیکن میں یہ کہوں کہ میں نے ہمیشہ بچوں کے ساتھ محبت کی ہے. بچوں کو میں نے ڈانٹا کبھی نہیں. بے شک اس پہ کبھی کچھ باتیں بھی اٹھتی ہیں، لیکن میں بچوں کو کبھی ڈانٹتا نہیں. وہ میں پرائمری اسکول سے لے کے اس وقت ہائی سیکنڈری میں کام کر رہا ہوں. بچوں کو ڈانٹنے کا وہ ہنر مجھ میں نہیں ہے، لیکن ہنر ایک ہے مجھ میں، بچے کو محبت دینے کا، بچے کو پیار دینے کا. اور بچے چاہتے ہیں استاد سے پیار، کیونکہ کچھ سال تک ہمارے پاس ہوتے ہیں. اس کے بعد یہی چیزیں ہیں، ڈانٹ بھی رہتی ہے یاد، پھٹکار بھی رہتی ہے یاد، صحیح بات ہے، لیکن لیکن سب سے زیادہ جو چیز رہتی ہے وہ محبت اور اخلاق ٹیچر میں جو ہوتا ہے وہ رہتا ہے. تو بچے ہمارے لیے پچھلے سال بھی جب یہ دن گزرا تو میں اسکول میں تھا، آج میں نہیں ہوں، آج ان کو مس کر رہا ہوں میں. تو اس وقت بھی ڈھیر ساری درجنوں، یا میں ہائر سیکنڈری اتنا میں تھا تو وہاں پر بھی بچوں نے مجھے بہت پیار دیا ہے. اس وقت میں ہائر سیکنڈری ہمامہ میں ہوں، یہاں پر بھی پچھلے سال کا جو ٹیچرز ڈے نکلا بچوں نے بہت محبت دی. آج بھی میرا دل کہہ رہا ہے، میری وہ فیلنگ ہے، مجھے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ بچے مجھے یاد کر رہے ہیں. تو ضرور ان سے ملوں گا. آج تو مل نہیں پاؤں گا میں، تو کل ضرور ان کی گفٹ جو ہے آنکھوں پر میں ایسے لے کے اس کو لاکھ بار میں سلام کروں گا اور ان کا شکریہ بھی ادا کروں گا انشاءاللہ. اور جی، اور اقرب ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ ہمارے ساتھ جو ناظرین ہمیں دیکھ رہے ہیں کمنٹ سیکشن میں چاہتے ہیں کہ ہم ان کے استادوں کے حوالے سے بات کریں، ان تک یہ بات پہنچائیں کہ جتنے بھی کمنٹس ہمیں آئے ہیں، جتنے بھی لوگ اپنے استادوں کو یاد کرتے ہیں، پھر سے ایک اور مرتبہ ان سبھی استادوں کو ان کے کام کے لیے سلام، اور آج کے دن کی بہت بہت مبارکباد ہماری طرف سے بھی، اور ان لوگ شخصیات کی طرف سے بھی، ان لوگوں کی طرف سے بھی جو ان تک یہ بات پہنچانا چاہتے ہیں. اچھا سر، کچھ اس رشتے میں کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو ہمیشہ یادگار ہوتی ہے، جن پر ہم نے کافی بات کی. استاد کا جو پیشہ ہے، آپ نے خود اس بارے میں کہا، بڑا پاک پیشہ ہے اور اس معاملے میں انسان کو حساس رہنا چاہیے. آج کل کے دور کے حوالے سے تھوڑا میں آپ سے سننا چاہوں گا، تھوڑا بریفلی اس کو کیجیے گا کہ ابھی جو تعلیمی نظام ہے، تعلیمی نظام میں جو ضرورتیں ہیں وہ کیا ابھی پوری ہو رہی ہے، اور کیا کچھ ابھی اور کرنا باقی ہے تاکہ استادوں کے حوالے سے ایک استادوں کا بھی مقام بنے اور بچے پھر ویسی شیپ ہو جائیں جیسے ایک استاد چاہتا ہو ہمارے تعلیمی نظام میں یہ کہوں کہ ہمارے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں کمی کسی چیز کی نہیں ہے. ہمارے ڈپارٹمنٹ میں ٹیچرز جو ہیں، ہمارے اساتذہ صاحبان جو ہیں، تعلیم کے لحاظ سے ہر اینگل سے اگر دیکھا جائے ان میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے. ہر چیز میں، ہر فیلڈ میں وہ آگے ہیں. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کو ہر سال کسی نہ کسی صورت میں چینج کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، اور وہ چینج جو بھی آتی ہے وہ ٹیچر کے ذریعے سے آتی ہے. اور ٹیچرز کو ایمپاور کرنا یہ وقت کی ضرورت ہے. ایمپاور ان دی سینس میں یہ کہوں کہ مارل ایجوکیشن جو ہے سبجیکٹ، یہ ہمارے ڈپارٹمنٹ میں ابھی انٹروڈیوس نہیں ہوا ہے. یہ ہمارے ڈپارٹمنٹ میں، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں انٹروڈیوس ہونا چاہیے، کیونکہ یہ مارل ایجوکیشن جو ہے وقت کی پکار ہے. آج کل کے دور میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ مارل ایجوکیشن کا پھودان ہے، اور اس چیز کو سکولوں میں ایک سبجیکٹ کے طور پر ہونے کی ضرورت ہے. جس طرح سے باقی ہمارے سبجیکٹ ہیں، اس طرح سے مارل ایجوکیشن کا ایک سبجیکٹ ہونا وقت کی ضرورت ہے. کمی کسی چیز کی نہیں ہے. ٹیچرز جو ہیں، استاد جو ہیں، اپنا کام خوش اسلوبی سے، ہمت سے، حوصلے سے، محنت سے اور لگن سے کر رہے ہیں، اور کرنا ہے. یہ ہمارا فرض ہے کہ اس چیز کے لیے ہمیں گورنمنٹ تنخواہ دیتی ہے. لیکن بچوں پر بھی میری یہ
ان سے یہ گزارش محبت بری اپیل ہوگی، گزارش ہوگی، مودبانہ دل سے ہوگی کہ میرے پیارے بچوں، آپ کو بھی جو سبق استاد پڑھاتا ہے، خواہ وہ دنیاوی سبجیکٹ ہو، دنیاوی سبق ہو یا دینی سبق ہو، ان دونوں پہ چلیں آپ، کیونکہ اس تعلیم کے ساتھ ساتھ جب تک نہ ہم مارل ایجوکیشن تعلیم کو حاصل کریں، دینی تعلیم کو حاصل کریں، کسی بھی مذہب سے تعلق کوئی رکھتا ہو، تب تک ہم اس مشن میں کامیاب نہیں ہو سکتے ہیں۔ دونوں چیزوں کو پیرالل آگے آگے بڑھانا، اس پہ چلنا، اس پہ کاربند رہنا، اس پہ چلنا، یہ وقت کی ڈیمانڈ ہے۔ اس لیے یہ میری اپیل ہے میرے بچوں سے کہ آپ وقت کو سمجھیے، اپنے ماں باپ کے پیار کو سمجھیے، ان کی محنت کو سمجھیے، ان کی لگن کو سمجھیے، جس پرپز کے لیے انہوں نے آپ کو ہم اساتذہ صاحبان کے پاس بھیجا ہے، ٹیچرز کے پاس بھیجا ہے، تاکہ ہماری عزت بھی رہ سکے، آپ کی عزت بھی رہ سکے، والدین کی عزت بھی رہ سکے، اور سماج میں رہنے والے جو ہمارے لوگ ہیں ان کی عزت بھی رہ سکے، اور ہمارا سماج جو ہے یہ ترقی کی اور گامزن ہو۔ کیا بات ہے، بہت خوب منجیت صاحب ونان چھنا کہ ونکن کس یتھ جدید دورس مز یت زن آسہِ سورُے کینٛہہ ایویلیبل چھُ، فنگر ٹپسن پٮ۪ٹھ چھِ دپان دنیا آسہِ ایویلیبل، اسہِ نِش چھُ اینڈرایڈ فون، أسۍ ہٮ۪کو ونکٮ۪نس پوٗرٕ پانے انسان ونان کہ سبق تہِ ہیٚکہِ سُہ پانے پٔرِتھ، تٔمِس چھنہٕ وۄنۍ وۄستاد سٕنٛز ضروٗرت، یہِ چھُ اکھ خیال۔ اتھ منٛز چھا تۄہہِ باسان کہ سانٮ۪ن کلاس روٗمن منٛز یُس زن أکِس وۄستاد سُنٛد رول اوس گۄڈٕ انوارِ، سُہ آو زن ژۄمان ژۄمان، یُس زن اسہِ ٹیکنالوجی اکھ اصل گیپ اکھ بوٚڑ اکھ سکوپ دیُت، تہٕ یُس زن ٹیٖچر چھُ تٔمۍ سُنٛد رول ژۄمان ژۄمان، تُہۍ چھُوا اتھ سۭتۍ اتفاق تھاوان؟ تُہُنٛد یُس یہِ سونٛچ چھُ یہِ چھُ واریاہ عظیٖم، اصل، بیٚیہِ چھُ پازِٹِو سونٛچ، تُہۍ چھِو صحیح ونان، تتھ منٛز آیہِ کمی، تتھ منٛز آیہِ کمی ییٚلہِ پٮ۪ٹھ یہِ فون آو بارسس، تہٕ کتاب پرنس کُن گٔے بچہِ رجوع کم، ان کی جو کتاب کے تئیں جو محبت تھی، شفقت تھی، وہ اس میں کمی آئی، لیکن کتاب پڑھنے کا جو مزہ ہے، کتاب پڑھنے کا جو لطف ہے، وہ فون میں نہیں ہے۔ صحیح بات۔ اس لیے بچوں کو چاہیے کہ وہ کتاب سے جڑے رہیں، کتاب کی محبت سے، کتاب کی جو کتاب کے ساتھ عشق ہوا کرتا تھا، اس کو چھوڑیے مت، اس سے جڑے رہیے۔ یہ کتاب آپ کے دل و دماغ کو ٹچ کرتی ہے، آپ کے رگ و نس کو ٹچ کرتی ہے، اور جب ہم اس کو بند کرتے ہیں، پڑھنے کے بعد جب ہم بند کرتے ہیں، وہ احساس جو ہے ہمارے دماغ میں گھومتا رہتا ہے، کیونکہ یہ کتاب جو ہوتی ہے پرٹیکولر اسی سبجیکٹ کے متعلق ہوتی ہے جو آپ پڑھتے ہیں۔ صحیح بات ہے۔ اس کے برعکس جب ہم موبائل پہ کسی چیز کو نیٹ پہ پڑھتے ہیں یا کسی سبجیکٹ کو پڑھتے ہیں، پچھو انسان گژھان تھوڑا ڈائیورٹ۔ تہد کلام روزن موجود، سُہ اکھ دور تہِ اوس ییٚمہِ ساتہٕ اسہِ نِش کِتابہٕ آسہٕ، مگر اسہِ اوس کِتاب تِم بلر یِوان اَتھِ، اسہِ اوس ٹیٖچر فوکسس منٛز یِوان اَتھِ، مگر آز چھُ اسہِ نِش فون، اسہِ کیازِ نہٕ فون بلرس منٛز یِوان اَتھِ تہٕ ٹیٖچر فوکسس منٛز، اسہِ کیازِ چھُ فونٕے فوکسس منٛز یِوان؟ کیا بات ہے، صحیح۔ جب یہ محبت ختم ہو گئی کتاب کے ساتھ، جب ہم کتاب پڑھتے تھے اس میں ٹیچر کی ڈر نظر آتی تھی، اس میں ٹیچر کی تصویر نظر آتی تھی، اس میں ٹیچر کا پیار نظر آتا تھا، لیکن آج ہم کو فون میں مختلف چیزیں نظر آتی ہیں، ٹیچر کہیں نہیں ہے فون میں، ٹیچر غائب ہو گیا ہے فون میں۔ اگر آج کے دن بچوں کو ٹیچر کو کچھ گفٹ دینی ہے، ٹیچر کو کچھ پیار دینا ہے، ٹیچر کو کچھ محبت دینی ہے، اور ٹیچر کو کچھ ہمیشہ کے لیے ایسا کچھ گفٹ دینا ہے جو نایاب ہونے والا ہے، جو ختم کبھی نہیں ہو سکتا ہے، وہ گفٹ یہی ہے کہ آپ کتاب سے جڑے رہو۔ کتاب میں ہی محبت ہے ایک ٹیچر کی، کتاب میں ہی پیار ہے ایک ٹیچر کا چھپا ہوا۔ منجیت سنگھ جی، پروگرام کا ہمیں پتہ ہی نہیں چل رہا ہے کہ وقت کہاں پہنچ گیا، پروگرام میں صرف 1-2 منٹ بچے ہیں، ایک آخری پیغام، ایک آخری صلاح یا ایڈوائس آپ کا اس پروگرام کا رہے گا؟ ہاں، اور بچوں کے حوالے سے، والدین کے حوالے سے، استادوں کے حوالے سے۔ سب سے پہلے ہمارے جتنے بھی میرے کولیگز ہیں، ہمارے اپنے ٹیچرز ہیں جو میرے عمر کے، جو میرے اپنے اس وقت ڈپارٹمنٹ میں کام کر رہے ہیں، جی، ان کو میری طرف سے دل کی گہرائیوں سے مبارک، ہماری طرف سے، اور کیونکہ ہمارا جو ہمارے ڈائریکٹریٹ سے لے کے ہمارے کمشنر صاحب تک، زڈیو سے لے کے پرنسپل صاحب تک، سی او صاحبان جتنے بھی ہمارے ہیں، تمام ہماری ایک فیملی ہے، اور ہمارا جو کلریکل سائڈ ہے، کیونکہ ہم فیملی میں ہیں، ان سب کو، ٹیچرز کو، ہمارے معزز کلرک جو ہیں، ان کو دل کی گہرائی سے آج کے دن کی مبارکباد۔ اور میں یہ کہوں گا، رات یوں دل میں تیری کھوئی ہوئی یاد آ گئی، رات یوں تیرے دل میں تیری کھوئی ہوئی یاد آ گئی، جیسے ویرانے میں چپکے سے باہر آ جائے، جیسے صحراؤں میں ہولے سے چلے باد نسیم، جیسے
बीमार को बेवजह करार आ जाए। क्या बात है, बहुत खूब, बहुत खूब। और आपका बहुत शुक्रिया आज के इस प्रोग्राम में यहाँ आए और इतनी अच्छी बातों से हम सबको नवाजा। थैंक यू सो मच। और फिर से एक मरतबा आपको हैप्पी टीचर्स। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आज आप हमारे साथ बराबर 9 बजे तक बने रहें। हम जानते हैं कि आप कमेंट्स के ज़रिए से अपने असातिज़ा इकराम तक वो जो मैसेज पहुंचाना चाहते थे, मेरे ख्याल से अगर वो प्रोग्राम देखेंगे तो वो ज़रूर मैसेज पाएंगे। इसका भी आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन मोहतरम, इसी तरह से हमारा ये प्रोग्राम देखते रहें, प्यार और मोहब्बत से नवाजते रहें। आज हमें दें इजाज़त इस वादे के साथ कि कल फिर से इंशाल्लाह लेकर आएंगे आप ही का मनपसंद प्रोग्राम जिसका नाम है गुड मॉर्निंग JNK।